बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल है आप सबका? आप सब लोग कैसे हैं? अल्लाह पाक आप सबको अपने हिफ्ज़ मान में रखे। आपके छोटे बड़े आसपास बुजुर्ग और जवान हर एक को अपने हिफ्ज़ मान में रखे। आप लोगों से गुजारिश है मेरी फैमिली के लिए भी दुआ करें। अल्लाह पाक हम सब पर भी बड़े जो है ना अपना खास करम करे, हर किस्म के आफात और बुरे वक़्त से बचाए। आमीन सुम्मा आमीन। प्लीज़ अपने ही चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए, बेल के आइकन के बटन को दबाइए और अपनी फैमिली फ्रेंड्स के साथ जो है ना अपने ही चैनल को जो है ना ज़्यादा से ज़्यादा जो है ना शेयर करके ढेर सारा प्यार दीजिए। आज बहुत मज़े की वीडियो में लेकर आई हूँ आप लोगों के लिए, चूँकि एक मिलाद की है, उसमें मैंने ना प्राइवेसी का बहुत ज़्यादा ख्याल रखा है, इसीलिए मैंने ना थोड़ी ना उसके ऊपर हाथ रख लिया था ताकि जो है ना आपको सिर्फ आवाज़ और दुआएं सुनाई दें। तो जी ये था मेरा सूट जो मैंने पहनना था, और जो है ना ये मेरी बेटी का सूट है जो हम लोग पहन के जो है ना मिलाद में गए थे। तो मैंने कहा चूँकि आप लोगों के साथ जो है ना शेयर किया जाए। मैंने जूता चेंज कर लिया था क्योंकि वो जूता कुछ सा मुझे लग रहा था, तो मैंने कहा मैं चलेंगे पहन लेती हूँ। तो चले जी अब टाइम टू गो, अब हम चलते हैं। घर से बाहर आ गई हूँ मैं, दुआ पढ़ के। आप लोग भी जब जाया करें घर से बाहर निकलने के लिए दुआ पढ़ा करें, आयतुल कुर्सी पढ़ा करें और उसके बाद जो है ना निकला करें। चलिए जी मैंने लिफ्ट का बटन दबा दिया है, अब हम जाने लगे हैं लिफ्ट में। फिर लिफ्ट से निकल के बाहर जाएंगे और उसके बाद हम जाएंगे जहाँ हमने जाना है। रास्ते की थोड़ी सी मैंने बनाई वीडियो साथ, बाकी मैंने मिलाद की बनाई। तो जी मिलाद से बनाने का मकसद ये था कि जब चूँकि हम सभी ही जो है ना बहुत ज़्यादा कोशिश करते हैं कि अपने आप को दीन से जोड़ के रखें, और हमें दीन से जोड़ना भी चाहिए, और उसके साथ साथ हमें अपनी औलाद को भी जो है ना दीन की तरफ राग़िब करना चाहिए। और हमें दुआ को रहना चाहिए कि हमें अल्लाह पाक जो है ना बुरे वक़्त बुरी उस टाइम से बचा के रखे जो कि बहुत ही बुरा वक़्त हो, और दजाल से हमें अल्लाह पाक बचाए। आमीन सुम्मा आमीन। और हमारी नस्लों को भी बचाए। आमीन सुम्मा आमीन। तो जी काफ़ी अच्छा ब्राइट जो था ना आज वेदर था, बहुत मज़े का मौसम था, मतलब गर्मी नहीं थी और गर्मी थी भी, मिक्सअप था। तो जो है ना उसके साथ साथ अब हम पहुंच गए थे मिलाद वाली जगह पे। चूँकि मेरी फ्रेंड है बहुत अच्छी नूर, उन्होंने ये मिलाद करवाया था, तो हम लोग यहाँ आ गए थे। तो अब आगे से आप जो है ना कंटिन्यू ये मिलाद की दुआएं और सारी सुने। इंशाल्लाह आपसे मैं नेक्स्ट मिलूँगी फिर। अल्लाह हाफिज़। सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक व सल्लिम। सब बच्चे अब आप ही का तमाम गुमराहियाँ दोज़ख में लेकर जाने वाली हैं। वनहमदुहु वनस्तईनुहु वनस्तगफिरुहु अल्हम्दुलिल्लाह व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु। ये भी बयान करती हैं, इसके रावी ज़ैद मुक़द्दम है, फरमाते हैं कहते हैं कि कुछ लोग मेरे पास आए या कुछ लोगों का ग्रुप इनके पास आया, तो उन्होंने कहा कि ए ज़ैद आप कितने खुश नसीब हैं, इस साबिक़ून अव्वलून में से आप इस्लाम लाए। आपने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ कई जंगें लड़ी, कई महफ़िलें की, इनकी सोहबत में रही। तो हम आपके पास इसलिए आए हैं कि आप हमें कोई ऐसी बात बताएं जो खुद आपने डायरेक्ट हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुनी हो। ज़ैद फरमाते हैं कि मैंने कहा कि ऐसी तो मैं बूढ़ा हो चुका हूँ, तो मेरी मेमोरी इतनी अच्छी नहीं रही है, मेरी याददाश्त इतनी अच्छी नहीं रही है, और मुझे बहुत ज़्यादा बातें तो नहीं याद, लेकिन बस एक बात है जो मुझे याद है, और वो ये कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी वफ़ात से तकरीबन 3 माह पहले हज्जतुल वदा से वापस आ रहे थे, और मक्के और मदीने के दरमियान अब रज़ियल्लाहु ने फरमाया कि मैं बूढ़ा हो चुका हूँ, मुझे ज़्यादा बातें नहीं याद, लेकिन एक हदीस मुझे याद है, और वो ये कि जब हज्जतुल वदा से हम वापस आ रहे थे तो मक्के और मदीना के दरमियान एक खुम नामी जगह है जहाँ हमने पड़ाव किया, पानी के लिए हमने पड़ाव किया। उस गाँव में ऊँट के पलान का आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक मिंबर तैयार किया गया, जिसके ऊपर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चढ़ के खुतबा दिया था। आपने यूँ फरमाया, ऐ लोगों आगाह हो जाओ, मैं भी एक इंसान हूँ, करीब है कि अल्लाह का काज़ी यानी मौत का फरिश्ता मुझे भी आने और मैं इसकी दावत को कबूल करूँ। लोगों आप आगाह हो जाओ, मैं अपने बाद 2 भारी चीज़ें तुम पे छोड़ के जा रहा हूँ। 2 भारी चीज़ें कौन सी? एक ये है अल्लाह ज़ुल जलाल वल इकराम की किताब यानी कि कुरान पाक, तुम इसको मजबूती से पकड़ना, इस पे अमल करना।
اس میں نور ہے، تم اللہ کی کتاب کو پکڑو، اپنے تعلق اس کی کتاب کے ساتھ مضبوط کرو، یہ اللہ کی رسی ہے، اس کو پکڑنے والا ہدایت پر ہوگا، جو اس کو چھوڑ دے گا وہ گمراہ ہوگا۔ اگر ہم اپنا جائزہ لیں، میں لوں یا آپ لیں، تو ہم دیکھ سکتے ہیں کہ ہم ڈیلی میں کتنا قرآن پاک پڑھتے ہیں، کتنا سمجھ کے پڑھتے ہیں اور اس پہ عمل کتنا کرتے ہیں۔ میں اپنا جائزہ لوں تو مجھے لگتا ہے کہ میں بہت ویک ہوں اس چیز میں ٹھیک سے قرآن پاک پڑھتی بھی نہیں ہوں، بجائے کہ اس پہ عمل کرنا یا اس کے ساتھ اپنی زندگی گزارنا، یہ تو بہت دور کی بات ہے۔ تو سب سے پہلے تو ہمیں اس کا حکم دیا گیا ہے کہ اپنے اللہ کی رسی کو یعنی کہ قرآن پاک کو مضبوطی سے پکڑو اور اس پہ عمل کرو۔ یہ میری آپ سب سے ریکویسٹ ہے کہ اپنے ڈیلی روٹین میں قرآن پاک شامل کریں۔ روز کا ایک رکوع دو رکوع پڑھنے میں کتنا ٹائم لگتا ہے؟ مجھے یا آپ کو کتنا ٹائم لگے گا؟ زیادہ سے 10 منٹ لگ جائیں گے 2 رکوع پڑھنے میں۔ تو پلیز ایک ٹائم فکس کر لیں۔ ایک ٹائم فکس نہیں ہوتا تبھی فجر کے بعد، ظہر کے بعد، عصر کے بعد، مغرب کے بعد یا عشاء کے بعد، اینی ٹائم آپ 2 رکوع پڑھ لیا کریں، اس میں 10 یا 15 منٹ لگتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو وہ یہ اپنے روٹین میں ضرور شامل کریں۔ دوسرا فرمایا کہ زید ابن ارقم کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی کتاب کی ترغیب دلاتے رہے، اللہ کی کتاب، اللہ کی کتاب، اللہ کی کتاب، لیکن امت نے کتاب چھوڑ دی، اور حقیقت ہے کہ امت نے کتاب چھوڑ دی۔ یہ کتاب اپنے لیے گمراہیاں، تباہیاں، یہ کتاب چھوڑ کے اپنے لیے گمراہیاں اور تباہیاں خرید لی۔ کیسے؟ ہم کھیل کود میں لگ کے، ہمارے پاس فون ہوتے ہیں، ہم سارا دن فون یوز کرتے ہیں، ہم سارا دن فون میں یوٹیوب دیکھتے ہیں، الگ الگ ایپس یوز کرتے ہیں، لیکن کبھی قرآن پاک کھول کے پڑھا ہے؟ اس میں کتنا ٹائم لگتا ہے؟ ہم نے آپ اپنے اگر بات کریں تو آپ دن میں آدھا گھنٹہ بھی قرآن پاک کھول کے پڑھتے ہیں۔ پہلے تو یہ ہوتا تھا کہ وضو کرے، اسپیشل مسئلے پہ بیٹھے، یہ قرآن پاک وضو میں فون میں قرآن پاک پڑھنے کے لیے یہ کنڈیشن بھی نہیں ہے کہ اس کا وضو لازمی ہونا چاہیے، وضو کے بغیر بھی آپ پڑھ سکتے ہیں۔ آپ جا کے علماء کے فتوے دیکھ سکتے ہیں یوٹیوب پہ، انہوں نے یہ فتویٰ دیا ہوا ہے کہ قرآن پاک وضو کے بغیر فون میں پڑھنا چاہیے، صرف فون میں، لیپ ٹاپ میں، یعنی آپ کسی بھی اسکرین میں پڑھتے ہیں نا، تو قرآن پاک ٹی وی میں دیکھتے ہیں یا جہاں بھی، تو آپ وضو کے بغیر پڑھ سکتے ہیں۔ تو آپ پلیز پڑھ لیں، 2 رکوع 3 رکوع جتنا بھی آپ ایزیلی پڑھ سکتے ہیں ضرور پڑھیں۔ استغفر اللہ العظیم من کل ذنب اذنبت وما تب لی۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دوسری بھاری چیز ہے میرے اہل بیت۔ اپنے اہل بیت کے معاملے میں تمہیں اللہ سے ڈراتا ہوں، اپنے اہل بیت کے معاملے میں تمہیں اللہ سے ڈراتا ہوں، اپنے اہل بیت کے معاملے میں تمہیں اللہ سے ڈراتا ہوں۔ یہ چیز آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات 3 دفعہ رپیٹ کی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ عادت مبارکہ تھی کہ آپ جو بھی بات سمجھانے کی کوشش کرتے اس کو 3 دفعہ رپیٹ کرتے تھے۔ فرسٹ آف آل تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب بات کرتے تو وہ اتنے آرام سے کرتے کہ صحابہ کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لفظ گینے جا سکتے تھے، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس محفل میں اتنے لفظ بولے تھے۔ وہ اتنی سلولی بات کرتے تھے، اتنے آرام سے بات کرتے تھے تاکہ سننے والے کو سمجھ آ جائے، سنائی بھی دے اور سمجھ بھی آ جائے۔ دوسرا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت مبارکہ تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک اپنی جو اسپیسیفک جو چیز ہوتی، جو بات ہوتی، جو خاص طور پہ سمجھانی ہوتی، اس کو 3 دفعہ رپیٹ کرتے تھے۔ تو یہ جملہ بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 دفعہ رپیٹ کیا تھا، اللہ کی کتاب، اللہ کی کتاب، اللہ کی کتاب، میرے اہل بیت، میرے اہل بیت، میرے اہل بیت۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل بیت، اس میں علماء کی 2 رائے ہیں۔ ایک رائے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل بیت میں ازواج مطہرات اور آپ کا خاندان آتا ہے، لیکن ایک رائے میں حدیث کے مطابق ازواج مطہرات کے علاوہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا خاندان ہے، آپ کے بچے یا آپ کی جو نسل ہے وہ آتی ہے، جس پہ نقش و نگار بنے ہوئے تھے۔ اتنے میں حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لائے اور آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ان کو اپنی چادر کے نیچے لے لیا۔ پھر حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لائے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو بھی اپنی چادر کے نیچے لے لیا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ اور فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا آئیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کو اپنی چادر کے نیچے لے لیا اور یہ آیت پڑھی، یہ قرآن پاک کی آیت ہے کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر والوں، اللہ تو یہی چاہتا ہے کہ تم سے ہر طرح کی ناپاکی دور کر دے اور تمہیں خوب صاف ستھرا کر دے۔ پنجن کا پاک کا جو کنسیپٹ ہوتا ہے وہ یہی ہوتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حضرت علی رضی اللہ عنہ، فاطمہ زہرا رضی اللہ عنہ، حسن حسین رضی اللہ عنہ اور 5 نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، ان کو پنجن پاک کہا جاتا ہے۔ تو ان کی محبت اتنی ہی لازمی ہے جتنی صرف حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہم
रसूल काफ़ी नहीं है, जब तक हम अहले बैत से मोहब्बत नहीं करेंगे। अहले बैत की मोहब्बत भी हमारे लिए उतनी ही लाजमी है। आपके घर वालों की मोहब्बत, आपके बच्चों की मोहब्बत, आपके नस्ल की मोहब्बत हमारे लिए बहुत बहुत ज़्यादा लाजमी है। प्लीज आप इन सब भी दिल में आमीन कह सकते हैं। ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानक इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। हस्बी अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवा अलैहि तवक्कलतु व हुवा रब्बुल अर्शिल अज़ीम। अल्लाहु अकबर कबीरन वल्हम्दुलिल्लाहि कसीरन सुब्हानल्लाहि बुक्रतन व असीला। या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका व रसूलिका व सल्लि अलल मुअमिनीन वल मुअमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात आमीन। सल्लल्लाहु अलैहि व रसूलिका नबिय्यिल मुजीब। रब्बी इन्नी मखलूकुन फंतसिर रब्बी इन्नी मखलूकुन फंतसिर रब्बी इन्नी मखलूकुन फंतसिर। अल्लाहुम्मा कफ़िनी बिअन हलालिका वग़निनी बिफ़ज़लिका अम्मन सिवाक। अल्लाहुम्मा कफ़िनी बिहलालिका अन हरामिका वग़निनी बिफ़ज़लिका अम्मन सिवाक। अल्लाह ताला कबूल मंजूर फरमाना। ऐ मेरे अज़ीज़ व जिलाल इकराम, प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो पाक कलाम पढ़ी उसका सवाब सबसे पहले अपने प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुक़द्दस महबूस को पेश कीजिए। फिर अपने प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुल पैगंबर, कुल नबियों, कुल असहाब, कुल वलियों, कुल अहले बैत अल्लाह के कर्म को बख्श दीजिए। ऐ मेरे अल्लाह वजल आदम अलैहिस्सलाम से लेकर तमाम पैगंबरों और तमाम पैगंबर के आखिरी उम्मत को सुना दो। तमाम के अगले पिछले सगीरा कबीरा साथी व छुपे एलानिया तमाम गुनाह बख्श दीजिए। मेरे और इस महफिल में बैठे हर ज़ीरो के गुनाह बख्श दीजिए। ऐ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त, प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े कुल मोमिनीन मोमिनात, कानितीन कानितात, खाशिईन खाशिआत, सादिक़ीन सादिक़ात, हम सब को इन सब में मुझको भी मरते वक्त कलमा नसीब फरमाइयो। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह नसीब कीजिए।
جی یہاں سے مجھے دیں اجازت. اپنے ہی چینل کو لائک شیئر سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. بیل کے آئیکن کے بٹن کو دبائیے گا تاکہ آپ کو میرے جلدی ویڈیو اور شارٹس جو بھی ڈالوں میں جو ہے نا آپ تک پہنچ جائیں. انشاءاللہ بہت جلدی بہت مزے کی ایک اور ویڈیو لے کر آؤں گی. اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.